अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ज़ंजानी टीवी। मैं हूं सैयद मुसव्विर अली ज़ंजानी। माह अप्रैल, माह रमज़ानुल मुबारक का चाँद आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो एडवांस में, क्योंकि रमज़ान बेसिकली अप्रैल के पहले हफ्ते में ही शुरू हो जाएगा। जैसे ही रमज़ान की बासादत घड़ियाँ शुरू होंगी, रूहानियत अपने अरूज के ऊपर रहेगी। जहाँ पर रूहानियत अपने अरूज पे होगी, वहीं पे माह अप्रैल में सितारों की खुशबख्तियाँ भी अपने अरूज पे हैं, क्योंकि शर्फ़ शम्स होने जा रहा है। चाहे वेस्टर्न स्कूल ऑफ थॉट हो या वैदिक स्कूल ऑफ थॉट हो, माह अप्रैल में शर्फ शम्स का होना यकीनी है। और माह अप्रैल में शर्फ शम्स की बासादत घड़ियों से आप लोग फैज़मंद हो सकते हैं। उन बासादत औकात में आप लोग या तो नकूश बना सकते हैं, या फिर आप लोग कुरानी आयात वज़ाइफ कर सकते हैं, या फिर शर्फ शम्स की लो बनवा के अपने पास बापरहेज रख सकते हैं। स्पेशली ऐसे तमाम लोग जो कि अपने इज्जत रुतबे वक़ार को बढ़ाना चाहते हैं, अपनी लीडरशिप क्वालिटीज़ को बेहतर बनाना चाहते हैं, या आप लोग हसूल मुलाजमत के शायक हैं, या कोई ऐसा ओहदा चाहते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा आला रुतबे का हामिल हो, या इवन सोशली तौर के ऊपर अपने रवाबत को खूबसूरत बनाना चाहते हैं, दूसरे लोगों के साथ या दूसरों की नज़रों में अपनी इज्जत और मकाम को बढ़ाना चाहते हैं। तो शर्फ शम्स की बासादत घड़ियाँ माह अप्रैल में रमज़ानुल मुबारक के साथ आप लोगों को काफ़ी हद तक इंशाअल्लाह तक़वियत और इज़्ज़त फराहम करेंगी। आपका ताल्लुक चाहे किसी भी ज़ोडिक साइन से क्यों ना हो, आप लोग इस बासादत वक्त से फ़ायदा उठा सकते हैं। इसके अलावा वेस्टर्न स्कूल ऑफ थॉट में देखा जाए तो वीनस, जो कि मोहब्बत का सितारा है, जो कि रूठे हुओं को मनाने का, पसंद की जगह के ऊपर शादी करना, या फिर कोई भी ऐसा काम जो कि क्रिएटिविटी का हामिल है, जो कि तख्लीक का हामिल है, या फिर फेमिनिन प्रोडक्ट से रिलेट करता है, या दूसरों के साथ अपने मरासम को खूबसूरत बनाना चाहते हैं, तो आप लोग शर्फ ज़ोहरा की बासादत घड़ियों में भी कुरानी वज़ाइफ आयात या फिर शर्फ ज़ोहरा की लो बनवा के अपने पास रख सकते हैं। तमाम तर डिटेल्स के लिए आप लोग मुझे पर्सनली तौर के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे मोबाइल नंबर के ऊपर, या फिर नीचे कमेंट्स में मैसेजेस करके रिप्लाई हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोग माह अप्रैल का मंथली आईना किस्मत भी मंगवा के पढ़ सकते हैं। उसमें आपको तफसीली तौर के ऊपर चीज़ें मिलेंगी, या फिर ज़ंजानी जंतरी, 12 इमामिया जंतरी और अलबरूनी तकवीम PDF फाइल्स की सूरत में अपने मोबाइल के ऊपर मंगवा के आप लोग उसको भी ऑनलाइन रीड कर सकते हैं। और उसमें भी इन बासादत औकात, लम्हात, सादतें और इनमें कौन सी नकूश या कौन सी चीज़ें पढ़ी या की जा सकती हैं या बनवाई जा सकती हैं, तमाम तर तफसीलात आप लोगों को उसमें मिल जाएंगी। माह रमज़ान को देखा जाए तो रमज़ान क्योंकि अप्रैल के पहले हफ्ते में ही इसका चांद तुलू होगा, और क्योंकि रमज़ान पूरा ही महीना माह अप्रैल में रहेगा, तो इसमें हमारे पास पहला अशरा भी होगा, दूसरा भी, तीसरा भी, और इसके साथ साथ वो बासादत घड़ियाँ भी होंगी जिसमें ग़ज़वा बदर हुई है, मिलाद मसूद है इमाम हसन अलैहिस्सलाम का। इसके अलावा नज़ुल तौरात है, और सहीफ़ इब्राहीम का नाज़िल होना है। इसके साथ साथ इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की वली अहदी का आगाज़ है। इसके अलावा इसी महीने में नज़ुल ज़बूर भी है, शब कदर की खूबसूरत घड़ियाँ भी हैं, और इसके साथ साथ आखिरी ताक रातों में ज़रबत की रात भी है, जो कि मौला अली मुश्किल कुशा करमुल्ला वजहुल करीम अलैहिस्सलाम की है। तो इस एतबार से ये पूरा ही महीना रूहानियत से भरपूर भी है, इबादत वज़ाइफ के साथ भी डेफिनेटली तौर के ऊपर आप लोग मुंसलिक रहेंगे। और अगर देखा जाए इस महीने की बिल्कुल आखिरी तवारीख को, तो वहाँ पे हमारे पास इस साल का लगने वाला पहला ग्रहण आ रहा है, पहला जुज़वी शमसी ग्रहण, जो कि शुरू होगा 30 अप्रैल की रात को ऑलमोस्ट तकरीबन कुछ पौने 12 बजे, 11:45 के ऊपर, और डेट चेंज होते साथ ही 1 मई को जाके ये ख़त्म होगा सुबह नमाज फजर से पहले, कुछ आप लोग कह सकते हैं 3 साढ़े 3 बजे के करीब ये इख्तिताम पज़ीर होगा। तो ग्रहण के मनफी असरात से महफूज रहने के लिए भी आप लोग रमज़ान के आखिरी अशरा में बहुत ज़्यादा एहतियात करें, हर लिहाज से, माली लेन देन के एतबार से, दूसरों के साथ अपने रवाबत के लिहाज से, या फिर नई इन्वेस्टमेंट्स के एतबार से। और इस दौरान वक्फा से सदक़ात लाजमी तौर के पढ़ दें, और जिस दिन ग्रहण लग रहा है या तो उससे पहले या फिर अगले दिन नमाज फजर के साथ आप लोग 2 रकत नमाज
खसूफ कसूफ जो है वो ज़रूर अदा करें, क्योंकि शम्स के लिए अदा की जाती है नमाज कसूफ और सूरज के लिए अदा की जाती है नमाज खसूफ, क्योंकि सूरज के बाद मुकम्मल कमरी ग्रहण जो है वो भी अगले महीने हमें देखने को मिलेगा। तो इस एतबार से आप लोग यकम मई की जो फजर की नमाज होगी उसके साथ 2 रकत नमाज कसूफ नमाज आयात लाजमी तौर के पर अदा करें। उसका तरीका आप लोगों को ज़ंजानी जंतरी में मिल जाएगा, और अगर आप लोग अपने मोबाइल के ऊपर मंगवाना चाहें तो आप लोग ज़ंजानी जंतरी 12 में जंतरी की PDF फाइल्स भी मंगवा सकते हैं, या फिर स्पेसिफिकली आप लोग नमाज आयात का जो पेज है उसको भी मंगवा सकते हैं। सिर्फ आपको एक मैसेज करना है, डिटेल्स आपके मोबाइल के ऊपर आ जाएंगी। मजीद किसी भी रहनुमाई के लिए आप लोग मुझे पर्सनली तौर के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं, या अपॉइंटमेंट लेके लाहौर, कराची और रावलपिंडी में भी मुझे आप लोग मिल सकते हैं। तो आइए बढ़ते हैं हम लोग पूरे महीने की डिटेल्स के ऊपर, जो कि आप लोगों के ज़ोडिक साइंस की हैं। तो पहला ज़ोडिक साइन एरीज बुर्ज हमल। एरीज बुर्ज हमल, एरीज वालों का ये पूरा महीना अगर देखा जाए तो आपका हाकिम सदारा मरीख यकम से लेके 7 अप्रैल तक अपने शर्फी घर में आखिरी दर्जात के ऊपर ज़ोल के साथ हालत किरान में रहते हुए जल्दबाजी और खुद एतमादी में ज्यादती के सबब गलत फैसले या फिर गलत मशीर बिला वजह आप लोगों को मिसगाइड कर सकते हैं। तो कोशिश करें कि इस दौरान थोड़ा सा एहतियात करें, और जिनसे मुखालिफ के जितने भी अफराद हैं उनसे भी एहतियात आपके ऊपर लाजम रहेगी, वरना बिला वजह आप लोगों की इज्जत के ऊपर हर्फ आने की इंडिकेशन भी मौजूद हैं। इसके अलावा देखा जाए तो 8 से लेके इख्तिताम माह तक मरीख 11वें बैतुल उम्मीद होने की वजह के सबब हल्का अहबाब में वसत, जबकि यहाँ पे हमरा ज़ोहरा नाराज अहबाब के साथ तजदीद मरासम कर सकते हैं। रूठे हुओं को मनाने के लिए, अपने सोशल लिंक्स को डेवलप करने के लिए आप लोग काफ़ी हद तक अपनी ख्वाहिशात को अमल पैरा भी कर सकते हैं, या दूसरों के साथ मिल के अपनी दरीना ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए भी आप लोग कुछ इकदामात कर सकते हैं। इसके अलावा 5 और 6 अप्रैल को मरीख ज़ोहल किरान बनने की वजह से गम और गुस्से को थोड़ा सा कंट्रोल करें, जबकि मकासद के हसूल के लिए सब्र और इस्तिकामत जो है ये आपके ऊपर लाजम रहेगी। बसूरत दीगर बिला वजह कुछ चीज़ों में इल्तवा देखना पड़ सकता है अगर आप लोग जल्दबाजी या गुस्से को कंट्रोल नहीं कर रहे। 8 और 9 अप्रैल को मरीख अतारत तजदीज बनने की वजह से काम में निखार आता हुआ नजर आता है। इसके अलावा निखार के अलावा काम के मेयार में भी बेहतरी आएगी, उस रफ्तार में तेज़ी आएगी, दूसरों की नज़रों में आपका इज्जत, रुतबे और वक़ार में इजाफा होगा, जबकि तकनीकी महारत और ईमानदारी की मज़ीद तरक्की करने के चांसेस भी बढ़ जाएंगे। तो बेसिकली ओवरऑल ये पूरा मंथ आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह प्रोग्रेसिव रहेगा। इस पूरे महीने में आप लोग रूहानी बरकत के लिए अपना जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा। हर मंगल वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। ज़ुहरा बुर्ज सौर, बुर्ज सौर के एतबार से देखा जाए तो आप लोगों का हाकिम सदारा ज़ुहरा यकम से लेकर 27 अप्रैल तक 10वें वतदुल समा होने की वजह से इज्जत, रुतबे और वक़ार में इजाफा रहेगा, जबकि आप लोगों के करियर रोजगार में भी तरक्की के मराहल रहते हुए नजर आते हैं। स्पेशली यकम से लेकर 8 अप्रैल तक दूसरे और 5वें का जो मुश्तरका हाकिम सदारा अतारत है हबूती बुर्ज में होने के सबब आप लोगों को इस दौरान लेन देन में थोड़ी सी एहतियात करनी चाहिए, नई इन्वेस्टमेंट से रुक जाना चाहिए, कर्ज लेना हो या कर्ज देना हो उससे भी थोड़ा सा रुक जाए, अदरवाइज सिवाय परेशानी के या कामों में रुकावट के बिला वजह आपको कुछ हासिल नहीं होगा। इसके अलावा देखा जाए तो आप लोगों के लिए इस दौरान रोमानवी मामलात भी थोड़े से हसासियत का शिकार रहेंगे। दूसरों के मिजाज को समझना जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। इसके साथ साथ बिला वजह की गलत फहमियाँ फैमिली मेम्बर्स के साथ खाम खा की नाराजगियां रह सकती हैं, तो कोशिश करें कि थोड़ा सा खानगी माहौल को इजाफी तवज्जो और वक्त ज़रूर दें। इसके अलावा देखा जाए तो 18 और 19 अप्रैल को ज़ोहरा अतारत 7 नज़र बनने के सब तजारती, तलीमी, बिरून मुल्क सफ़र या इमिग्रेशन से मुतल्लिका जितने भी मामलात हैं उनमें काफ़ी हद तक फ़वाइद आपको मिल सकते हैं। इवन थोड़ा सा सोच में हकीकत पसंदाना अमल आप लोग रखेंगे तो डेफिनेट तौर के ऊपर आप लोगों को फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा कुछ तजदीद अहद के भी मामलात हो सकते हैं, क्योंकि कुछ नए अहद जन्म लेंगे, कुछ नए मुआहदे अमल में आ सकते हैं। तो कोशिश करें कि रिश्तों में स्पेशली मोहब्बत के एतबार से ऐसा कोई अहद ना करें जिसका आप लोग बाद में पास ना रख सकते हो, और जो नए मुआहदे कर रहे हैं वो उसी बुनियाद के ऊपर हों जिनमें आप लोगों को पहले से ही तजर्बा है, ताकि मामलात ज़िंदगी आपकी खुशबख्त रहें। इसके साथ साथ अगर देखा जाए तो 18 और 19 अप्रैल को 7 नज़र जो बन रही है, इसी दौरान अगर आप लोग किसी को रिश्ते का पैगाम भिजवाना चाहते हैं, गलतफहमियां दूर करना चाह रहे हैं, या फिर आप लोग अपने कामों में रुकावटों को हल करने के लिए दूसरों से मावनत हासिल करना चाहते हैं, तो तब भी आप लोगों के लिए ये अयाम काफ़ी हद तक इंशाल्लाह नेक रहेंगे। इस पूरे महीने में आप लोग अपना रूहानी बरकत के तौर के ऊपर जो सदका देंगे वो सदका आप लोगों का रहेगा।
हर जुमे वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी सफ़ेद रंग की चीज़ का। जमनाए बुर्ज जौज़ा, आप लोगों को हाकिम सितारा अतारद यकम से लेके 8 अप्रैल तक 10वें वददुल समा हमरा बादशाह फल्क शम्स होने के सबब तमाम इकदामात और फैसलों को एक दफ़ा नज़र-ए-सानी लाजमी तौर के ऊपर करें, जबकि इस दौरान मुखलसीन और बुजुर्गों से भी मुशावरत वक्फा वक्फा से करते रहें। इसके अलावा 9 तारीख से लेके 24 अप्रैल तक अतारद 11वें बैतुल उम्मीद होने की वजह के सबब खुद एतमादी में बहाली, जबकि हल्का अहबाब से मावनत और दरीना ख्वाहिशात की तकमील के लिए जो मेहनत कर रहे हैं, काफ़ी हद तक उसमें फ़वाइद मिल सकता है। इसके अलावा साबित कदमी के अलावा आप लोग अपनी कुव्वत फ़ैसला की बहाली के ऊपर भी काफ़ी हद तक अपने मसाइल को कंट्रोल करने में कामयाब रहेंगे। इसके अलावा देखा जाए तो 25 से लेकर इख्तिताम माह तक अतारद की 12वें बैतुल अदा में मौजूदगी आप लोगों की थोड़ी सी तबीयत में सेंसिटिविटी, हसासियत रहती हुई नजर आती है। बला वजह वीक डिसीजन मेकिंग की तरफ आप लोग राग़िब रह सकते हैं, तो कोशिश करें कि जो आखिरी हफ्ता हो उसमें चीज़ों को थोड़ा सा आप लोग मुखलिसीन के साथ मुशावरत में रखें, और इस दौरान अगर कोई खानगी जिम्मेदारियां आपको सौंपी जा रही हैं तो उसमें थोड़ा सा इजाफी तवज्जो लाजमी तौर के ऊपर रखें। 3 और 4 अप्रैल को अतारद शम्स किरान बनने की वजह से हालात को समझने की काविश और सोच में तो वसअत आती हुई नजर आती है, लेकिन इसके साथ साथ आप कुछ ऐसे इकदामात कर रहे हैं जो कि आपके करियर से लिंकअप हैं, तो ऐसे इकदामात को एक दफ़ा ओवरव्यू लाजमी तौर के ऊपर करें। 7 और 8 अप्रैल को अतारद ज़ुहुल तजदीद बनने की वजह से मसाइल थोड़ा सा संजीदगी के साथ हल करने की ज़रूरत होगी। आप लोगों को थोड़ा सा सोच को डेवलप या पुख्ता करने की ज़रूरत रहेगी, और तभी मामलात ज़िंदगी आप लोगों के बेहतर हो सकते हैं। 8 और 9 अप्रैल को अतारत मरीख तजदीद बनने की वजह से टेक्निकलिटीज़ बढ़ती हुई नजर आती हैं। तकनीकी महारत में जहाँ पे इजाफा हो रहा है, वहीं पे काम की रूटीन में जो मसाइल हैं, प्रॉब्लम्स हैं या ताख़ीर है, उसको भी आप लोग बड़ी खूबसूरती के साथ ओवरकम करते हुए नजर आते हैं, और आपकी तबीयत में ईमानदारी के सबब आपके इज्जत और रुतबे में इजाफा हो सकेगा। 18 और 19 अप्रैल को अतारत ज़ुहरा तजदीद बनने की वजह से कुछ गलत फहमियों का इज़ाला मुमकिन है। रिश्तों में बिला वजह की जो प्रॉब्लम्स हैं या दूसरों से आप लोग अपने मसाइल को हल करने के लिए जो रुजू करना चाहते थे, उसमें बिला वजह ताख़ीर आ रही थी, तो ये अयाम आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह नेक रहेंगे, जबकि काम में खूबसूरती पैदा करने के लिए भी इक़दामात जो कर रहे हैं उससे रिजल्ट आप लोगों को बहुत अच्छा मिलेगा। 24-25 अप्रैल को अतारत ज़ुहरा तरबी होने की वजह से इस दौरान कोशिश करें कि थोड़ा सा सोच में वसअत पैदा करें, क्योंकि थोड़ा सा बाउंड्रीज आप लोगों की मजीद और ज़्यादा टाइट रहती हुई नजर आती हैं। थोड़ा सा तंग नज़री के ऊपर आप लोग ज़्यादा फोकस होंगे, और तंग नज़री के ही सबब कुछ कामों में बिला वजह प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, गलत फहमियाँ आ सकती हैं, या दूसरे आपको जो गाइड कर रहे हैं, आपको हेल्प आउट करना चाहते हैं, तो बिला वजह शकूक व शुबहात जन्म लेते हुए नजर आते हैं। इस चीज़ को आपको थोड़ा सा अपने ऊपर कंट्रोल हासिल करना पड़ेगा, चीज़ों को ओवरकम करना पड़ेगा, और दूसरों को ये स्पेस देनी पड़ेगी कि आपको वो पर्सनली तौर के ऊपर आके थोड़ा सा हेल्प आउट करें, और उनके ऊपर थोड़ा सा इन्हिसार कर लेना आपकी बहुत सारी मुश्किलात परेशानियों को रोक सकता है। 27-28 अप्रैल को अतारत मुश्तरी तजदीद बनने की वजह से हालात की मुकम्मल तस्वीर कशी करते हुए आप लोग बड़ी खूबसूरती के साथ फैसले करते हुए नजर आएंगे, और ज़िंदगी में कुछ मुस्बत इक़दामात शामिल होंगे जो कि आपके करियर को ग्रो कर सकेगा। ये पूरे हफ्ते में आप लोग जो अपने रूहानी बरकत के तौर के ऊपर सदका देंगे, वो सदका आप लोगों का रहेगा। हर इतवार वाले दिन हस्ब तौफीक गंदम या बाजरा। कैंसर बुर्ज सरतान, आप लोगों का हाकिम सितारा चंद्रमा कमर इस पूरे ही महीने में 5, 6, 7 अप्रैल को हालत शर्फ में होने के अलावा 10, 11 और 12 अप्रैल को हालत अरूज में रहेगा। तो ये वो 7 अयाम हैं जिनमें आप लोग अपने हर तरह के कामों को बड़ी खूबसूरती के साथ बेहतर तौर के ऊपर अंजाम दे सकते हैं। आपके किसी जगह के ऊपर रुके हुए मामलात हैं, रुके हुए पैसों का तकाजा करना है, यहाँ पर आप लोग अपने रिश्ते, करियर, कारोबार, प्रॉपर्टी, सवारी, हाँ आपका कोई भी काम हो, आप इन्हीं 7 अयाम में अगर तरतीब दे रहे हैं या किसी काम को नए सिरे से शुरू करना है, और तब भी इन डेट्स का इंतखाब करते हैं, तो चीज़ें आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक बेहतर होंगी। मसाइल, मुश्किलात ज़िंदगी में कम से कम रहते हुए नजर आएंगे, और इस दौरान किए गए इकदामात, फैसले आप लोगों को काफ़ी हद तक इज्जत और तकवीत बख्शेंगे। स्पेशली आपकी सेहत याबी होगी, तबीयत में बिला वजह का जो चिड़चिड़ापन था पिछले महीने के इख्तिताम के ऊपर, वो ना सिर्फ ख़त्म होना शुरू हो जाएगा, बल्कि मुस्तकिल मिजाजी और कुछ तवीलुल मियाद आप लोग प्लानिंग करते हुए नजर आते हैं। सबसे खूबसूरत चीज़ ये है कि इन्हीं अय्याम में आप लोग मुश्तरका कामों की इब्तिदा भी कर सकते हैं दूसरों के साथ मिल के। जो काफ़ी अर्सा से आप लोग सिर्फ प्लान आउट कर रहे थे
उसको फाइनली तौर के ऊपर हतमी रंग देते हुए नजर आते हैं। और इसके साथ साथ बिला वजह जो दूसरों के साथ नाराजगी, प्रॉब्लम्स, बहस व तकरार की वजह से चीज़ें कुछ ख़राब हुई थी, आप लोग उसको भी बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। इसके साथ साथ कोशिश करें कि आप लोग जो शर्फ़े शम्स के अय्याम हैं, उनमें आप लोग बिलखसूस दूसरों के साथ मिल के जो फाइनेंशियली तौर के ऊपर चीज़ें शुरू करना चाहते हैं या माली तौर के ऊपर जो आप लोग अपने फ़वाइद हासिल करना चाहते हैं, तो माह अप्रैल आपके लिए इस एतबार से बहुत खूबसूरत है कि आपकी फाइनेंशियली तौर के ऊपर ग्रोथ होगी। आपका इज्जत, रुतबे और वक़ार में दूसरों की नज़रों में इजाफा रहता हुआ नज़र आता है। इस पूरे ही महीने में अगर देखें तो रोमानवी ज़िंदगी के तौर के ऊपर और अज़दवाजी ज़िंदगी के तौर के ऊपर भी आपके ताल्लुकात काफ़ी हद तक खूबसूरत रहते हुए नज़र आते हैं। दूसरा फ़रीक आपकी बात को ना सिर्फ अंडरस्टैंड करेगा बल्कि आपको मावनत भी फ़राहम कर सकता है, कुछ मुफीद मशवरे भी दे सकता है जिनको यूटिलाइज़ करते हुए आप लोग अपने मसाइल को कंट्रोल कर पाएँ। इसके अलावा देखा जाए तो इस ही महीने में 19, 20 अप्रैल को और 23 और 24 अप्रैल को ये वो 4 नहस अय्याम हैं जिनमें आप लोगों का हाकिम सितारा कमर अपने वीक पोजीशन पे होगा। तो आप लोग कोशिश करें कि इन अय्याम में कोई भी नए काम की इब्तिदा से रुके रहें, या फिर इन ही अय्याम में आप लोग किसी को कर्ज देना, कर्ज लेना या फिर बिला वजह दूसरों से बहस तकरार से रुक जाएं, ताकि इन डेट्स में कोई भी अगर प्रॉब्लम शुरू हो रही है या कोई भी मसला आ रहा है तो वो बहुत जल्दी कंट्रोल नहीं हो पाएगा, या बिला वजह चीज़ें सुधर रही हैं, बेहतर हो रही हैं और गलत फैसलों की वजह से या जल्दबाजी की वजह से इन डेट्स में ख़राब हो सकती हैं। तो कोशिश करें कि इन 4 अय्याम में आप लोग अपना रूहानी बरकत के तौर के ऊपर सदका ज़रूर दें वक्फा वक्फा से, और इसके साथ साथ मुखलिसीन की मुशावरत लाजमी तौर के ऊपर अपनी ज़िंदगी में शामिल रखें, ताकि आपके कमज़ोर फैसलों की वजह से बिला वजह अच्छे भले काम आपके प्रॉब्लम्स की तरफ ना चले जाएं। जो चीज़ें आपको फ़ायदा पहुंचा रही हैं ये वो बिला वजह रुक ना जाएं। तो कोशिश करें कि चंद एक मुखलिसीन आप लोग इस महीने के आखिरी हफ्ते में आप लोग अपने ज़िंदगी के साथ रखें, ताकि उनके साथ वक्तन फ़वक्तन चीज़ों को शेयर करते रहें, तो आप लोग काफ़ी हद तक माली प्रॉब्लम से और आने वाली मुश्किलात से महफूज रह सकेंगे। दीगर इस पूरे महीने में आप लोग अपना रूहानी बरकत के तौर के ऊपर जो सदका देंगे वो रहेगा हर पीर वाले दिन यानी कि सोमवार वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी सफ़ेद रंग की चीज़ का। लियो बुर्ज असद आप लोगों का हाकिम सितारा शम्स यकम से लेके 14 अप्रैल 8वें बैतुल खौफ में होने के सबब इक़दामात, फैसलों में और बिला वजह मुखलिसीन जो हैं उनकी मावनत के बगैर आप लोग प्रॉब्लम्स में आ सकते हैं। तो कोशिश करें कि आप लोग अपनी मुखलिसीन के साथ मावनत को बहाल और बरकरार रखें। ऐसे लोग जो कि आपके साथ सिंसेयर हैं उनको थोड़ा सा स्पेस दें कि वो आपकी ज़िंदगी में अटैच रहें। अगर कतई तौर के ऊपर उनके साथ कोई प्रॉब्लम्स हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं, उसको जितना जल्द आप लोग सॉर्ट आउट कर लेंगे आपके लिए ज़्यादा खुशबख्त होगा, क्योंकि बेसिकली ये पहले 14 दिन आपकी ज़िंदगी में ऐसे हैं कि जिसमें आप लोग कुछ गलत फैसलों की वजह से, वीक डिसीजन मेकिंग की वजह से आप लोग थोड़ा सा पैसों के एतबार से माली तौर के ऊपर नुकसान फेस कर सकते हैं। कोशिश करें कि ओवर कॉन्फिडेंट ना हो। अगर आप लोग सफ़र में हैं, अपने होमलैंड से दूर हैं, या फिर सफ़र का इरादा हो, या फिर इवन अपने होमलैंड में भी हैं, तो मुखलिसीन की मुशावरत को ज़रूर शामिल रखें। दूसरों के तजर्बात से भरपूर फ़ायदा उठाएं, नए तजर्बात की तरफ मत जाएं, क्योंकि बेसिकली माह अप्रैल जहाँ पर रमज़ान की मुबारक सादतें हैं वहीं पे आप लोगों के हाकिम सितारे का शर्फ भी है। तो शर्फी दर्जात से पहले पहले कोशिश रखें कि शर्फी घर में रहते हुए अपने मामलात ज़िंदगी जो कि आपको खूबसूरत लग रहे हैं और ख़ूबसूरत बनाना चाह रहे हैं उसके ऊपर अमल पैरा होने के लिए मुखलिसीन के तजर्बात से भरपूर फ़ायदा उठाएं। इसके अलावा खुद से चीज़ों को लीड करने का जो टाइम फ्रेम है आपके लिए ये अशद ज़रूरी है कि आप लोग यकम से लेकर 14 तक हद दर्जे एहतियात बरतें, क्योंकि बेसिकली पहले हफ्ते में छठे नहस कैरान होने की वजह से आप लोगों की सेहत जिस्मानी भी मुतासर हो सकती है, या फिर मुलाजमती जिम्मेदारियों में बिला वजह ओवर कॉन्फिडेंट या मातहत अफराद की वजह से, को वर्कर्स की वजह से बिला वजह प्रॉब्लम्स आने के इंडिकेशंस भी मौजूद हैं। तो कोशिश करें कि हद दर्जे मुलाजमत में, करियर में, कारोबार में, रोज़गार में आप लोग थोड़ा सा चीज़ों को इजाफी तवज्जो दें और कोई भी ऐसा काम ना करें जिसमें आप लोग बहुत ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट हो और चीज़ें आपकी ख़राब हो जाएं। इसके साथ साथ देखा जाए तो मुश्तरी ज़ोहरा की 7 सितारों की निस्फ माह ताले के ऊपर 7वीं नज़र होने की वजह से सोच में तमीरी पहलू तो उजागर होंगे, डेफिनेटली तौर के ऊपर सोच में तख्लीकी पहलू भी उजागर होंगे। आप लोग मजहब, रूहानियत, फलाही काम, दूसरों की मदद करने का जज्बा
یہ تمام تر چیزیں اس پورے مہینے میں آپ لوگ انجوائے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، بلکہ کچھ تحقیقی پہلوؤں کو مزید اجاگر کرنے کے ساتھ آپ اپنے کام کے معیار میں، نکھار میں بھی خوبصورتی پیدا کر سکیں گے۔ اس دوران روحانیت اور مذہبی معاملات میں، مذہبی محافل میں بھی محافل کی تقاریب کا انعقاد کرنا یا شمولیت کرنے سے اضافی دلچسپیاں بڑھتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ اسپیشلی اگر ہم لوگ دیکھیں 15 سے لے کے اختتام ماہ تک کی خوبصورت گھڑیاں، جن میں ویدک اسٹرالوجی کے مطابق آپ کے شرفی درجات بھی ہوں گے، تو آپ لوگوں کے ذائچے میں 15 سے لے کے اختتام ماہ تک آپ کا حاکم 9ویں بیت النصیب میں ہونے کی وجہ سے، اپنے شرفی گھر میں ہونے کی وجہ سے، انہی ایام میں جب شرفی درجات سے بھی گزرے گا تو کاموں کو جو رکے ہوئے تھے وہ جاری کرنے کے بارے میں فوائد دلائے گا۔ آپ لوگوں کی کانفیڈنٹ جو پاور ہے، کانفیڈنس لیڈرشپ کوالٹیز ہیں، وہ ڈیولپ کروائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگ ایسی تمام تر چیزیں جو کہ ماضی میں بلا وجہ اپنے فیصلوں کی وجہ سے پریشان کر چکے ہیں یا بلا وجہ اوور کانفیڈنٹ کی وجہ سے خراب کر چکے ہیں، تو بیسیکلی نصف ماہ کے بعد آپ چیزوں کو درست کرنا شروع کر دیں گے۔ آپ لوگ دوسروں کے تجربات سے کم وقت میں زیادہ فوائد حاصل کرنا شروع کر لیں گے۔ آپ لوگوں کی تقویت، قابلیت، ذہنی مہارت، مسائل کو حل کرنے کی، پرابلم کو سولو کرنے کی جو کیپیبلٹی ہے، وہ بیسیکلی ڈیولپ ہوتی نظر آتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہی ایام میں دیکھا جائے تو نصیبی یاوری کرنے کے سبب آپ لوگوں کے کورٹ کچہری، لٹیگیشن، وراثتی پرابلمز یا پھر ایسے معاملات ہیں جو کہ آپ لوگ فارکس ٹریڈنگ میں کر رہے ہیں، اسٹاک ایکسچینج میں کر رہے ہیں، یا دوسروں کے ساتھ مل کے آپ لوگ اپنے آبائی شہر یا وطن سے دور کوئی انویسٹمنٹ کا ارادہ کر رہے ہیں، تو تب بھی چیزیں آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ خاطر خواہ فوائد دلا سکیں گی۔ 3 اور 4 اپریل کو شمس عطارد کیران ہونے کی وجہ سے سفر جو ہے یہ آپ لوگوں کے لیے وسیلہ ظفر ثابت ہوگا۔ آپ لوگ ٹریولنگ کا جو ارادہ رکھ رہے ہیں یہ آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ فوائد کے حامل ہوں گا، اور اس کے مطابق آپ کوشش یہ رکھیں گے کہ جو بھی حالات آپ کے پیش نظر ہیں ان حالات کے مطابق آپ طبیعت کو فوری طور کے پر ڈھال لیں۔ یہ ایسی کیپیبلٹی ہے کہ آپ لوگ حالات کے مطابق جو خود کو فوری طور کے پر ڈھال لیں گے اپنی نیچر کے اگینسٹ جاتے ہوئے، اس کا آپ کو بہت زیادہ بھرپور فائدہ ملے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ 13 اور 14 اپریل کو شمس زحل تسدیس ہونے کی وجہ سے مستحکم فیصلے، صبر و استقامت کے ساتھ زندگی میں کچھ ایسے اقدامات شامل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں مسائل کم ہونا شروع ہو جائے گی۔ حقیقت پسندانہ سوچ اور ریئلسٹک اپروچ کی وجہ سے آپ لوگ زندگی میں کوئی دور اندیشانہ کچھ ایسے یا تو اقدامات کر سکتے ہیں یا کچھ ایسی پلاننگز کر سکتے ہیں جو کہ آپ کو لانگ رن میں جا کے فائدہ پہنچا سکے، اور آپ محدود وسائل کے ساتھ اپنی زندگی میں کامیابیاں سمیٹنے کے بارے میں قابلیت بھی اجاگر کر پائیں گے۔ اس پورے ہی مہینے میں آپ لوگ اپنا روحانی برکت کے طور کے اوپر جو صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا۔ ہر اتوار والے دن حسب توفیق گندم یا باجرہ، ورگو برج سمنا، آپ لوگوں کا حاکم ستارہ عطارد اپنی سریع الرفتاری کی وجہ سے، یعنی کہ اپنی فاسٹ سپیڈ کی وجہ سے 1 سے لے کے 8 اپریل تک ساتھ میں رہتے ہوئے پہلے ہفتے میں ہر طرح کے فیصلوں پر بزرگوں سے مشاورت لازمی طور کے پر رکھیں، جبکہ انہی ایام میں 5ویں نحس کیران ہونے کی وجہ سے رومانوی معاملات بھی تھوڑے سے حساس رہتے ہوئے نظر آتے ہیں، لہٰذا بحث و تکرار سے حد درجہ اجتناب کریں۔ غلط فہمیوں کو اوائڈ کرنے کے لیے خاموشی اختیار کریں، یا دوسرے فریق کہ اگر کچھ غلطیاں آپ کے سامنے آ رہی ہیں تو درگزر کر دینا آپ کے لیے زیادہ مناسب ہے۔ بصورت دیگر آپ کو پرابلمز فیس کرنے پڑیں گے، دوریاں بڑھ سکتی ہیں، اور اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں تو تب بھی چیزوں کو تھوڑا سا آپ لوگوں کو اضافی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ 9 سے لے کے 24 اپریل تک عطارد 8ویں بیت الخوف ہونے کے سبب مخلصین سے وقفہ سے آپ لوگ مشاورت کرتے رہیں۔ کوشش یہ رکھیں کہ اس دوران کسی بھی نئے اقدامات اور فیصلوں سے حد درجہ اجتناب برتیں، اور غیر ضروری مسائل آپ لوگ کوشش کریں کہ آپ لوگ ان کو دعوت مت دیں۔ بلا وجہ دوسروں کے بن بلائے آپ لوگ مشورے ان کو نہ دیں، یا جب تک وہ ایٹ لیسٹ خود آپ کی طرف چل کے آ کے اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے نہ بولیں، آپ لوگ خود سے ان کے مسائل میں، پرابلمز میں اپنی انوالومنٹ رکھیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے تعلیم و تدریس کے جتنے بھی معاملات ہیں ان میں بھی اضافی توجہ کی اشد ضرورت ہوگی۔ اس کے علاوہ 25 سے لے کے 30 اپریل تک عطارد 9ویں بیت النصیب ہونے کے سبب یہ وہ خوبصورت ایام ہوں گے کہ اس مہینے کے آخری ایام میں آپ لوگوں کے نصیب کا یاوری کر جانا، مسائل کا حل ہو جانا، رکے ہوئے کاموں کا جاری ہو جانا، یا بکھرے ہوئے رشتوں کا سلجھ جانا، کمیونیکیشن لیول بحال ہونا، یا نئے ایگریمنٹس زندگی میں شامل ہونا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ مسائل کا سنجیدگی سے حل نکالنے کے بارے میں بھی کافی حد تک متحرک رہیں گے۔
روحانیت اور مذہبی اور فلاحی کاموں میں بھی آپ لوگوں کی دلچسپیاں اس دوران بڑھ جائیں گی۔ 3-4 اپریل کو عطارد شمس کران ہونے کی وجہ سے حالات کو سمجھنے کی کاوش، سوچ کافی حد تک آپ لوگوں کی وسعت اختیار کرتی ہوئی نظر آتی ہے، اور آپ مسائل کو سالو کرنے کی طرف جائیں گے، حل کرنے کی طرف جائیں گے، جس میں کافی حد تک آپ لوگ کامیاب بھی رہیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ 7 اور 8 اپریل کو عطارد زحل تزدیز بننے کی وجہ سے کوشش یہ رہے گی کہ آپ لوگ حقیقت پسندانہ سوچ یا پھر حقائق کو سامنے رکھتے ہوئے مسائل کو حل کریں، اور سوچ میں جو وسعت آ رہی ہے اس میں بہت ساری ایسی چیزیں ہوں گی جن کو آپ لوگ شاید ماضی میں ایکسیپٹ نہیں کر پا رہے تھے، تو ان ڈیٹس میں ایکسیپٹ کر لینے سے مسائل کا بھی حل نکلے گا۔ اس کے علاوہ دیکھا جائے تو آپ لوگوں کی اسی مہینے میں 18 اور 19 اپریل کو عطارد زہرہ تزدیز بننے کی وجہ سے رشتوں میں غلط فہمیاں دور ہوں گی، بکھرے ہوئے رشتے سمٹ جائیں گے، سلجھ جائیں گے، تجدید مراسم کا سلسلہ شروع ہوگا، کچھ نئے عہد زندگی میں شامل ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور دوسروں سے ایون آپ خود بھی اگر رجوع کرنا چاہتے ہیں تو مثبت رہے گا، دوسروں کا رسپانس آپ کو بہت زیادہ اچھا ملے گا۔ بالکل اختتام کے اوپر جا کے آخری ہفتے میں دیکھیں تو 24 اور 25 اپریل کو عطارد زہرہ تربی بننے جا رہی ہے۔ بیسیکلی یہ وہ نحس نظر ہے کہ جس میں آپ کی سوچ جو ہے اس کو تھوڑا سا مثبت رکھنے کی کوشش ہے، تھوڑا سا آپ لوگوں کو رشتوں کو کیٹیگرائز کرنے کی ضرورت ہے کہ کون سا فرد آپ کے ساتھ کتنا مخلص ہے اور کون سا فرد آپ کو صرف وقت اور پیسہ جو ہے وہ استعمال کر رہا ہے۔ تو کوشش کریں گے تھوڑا سا کیٹیگرائزیشن کریں گے تو آپ لوگ وقت بھی بچا لیں گے، پیسہ بھی محفوظ رکھیں گے، اور آپ لوگوں کی سوچ جو ہے وہ بھی سٹریس سے بہتر طور کے اوپر اوورکم ہو جائے گی۔ اس پورے مہینے میں آپ لوگ جو اپنا روحانی برکت کے لیے صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا ہر بدھ والے دن حسب توفیق کسی بھی سبز رنگ کی چیز کا۔ لیبرا برج میزان، برج میزان آپ لوگوں کا حاکم ستارہ زہرہ 1 سے لے کے 27 اپریل تک 5ویں بیت الاولاد ہونے کی وجہ سے رومانوی معاملات میں درپیش مشکلات کو حل کرنا، محبت کا پیغام بھجوانا، یا پھر پسند کی شادی کے اعتبار سے معاملات کو انجام دینا، اولاد کے لحاظ سے مسائل پرابلمز کو سارٹ آؤٹ کرنا، یہ تمام تر وہ چیزیں ہیں جو کہ آپ لوگوں کے لیے بڑی خوبصورت ہوں گی۔ ایون کوئی بھی رشتہ ہو، اظہار محبت رہتی ہوئی نظر آتی ہے۔ آپ کوشش یہ رکھیں گے کہ آپ لوگ دوسروں سے رشتوں کو محبت کی بنیاد کے اوپر پختہ کریں۔ آپ لوگ کوشش یہ کریں گے کہ اگر آپ کی آلریڈی کسی کے ساتھ پسند چل رہی ہے، محبت ہے، اس کو شادی کے اوپر منتہا کرنے کے لیے بھی اقدامات انجام دیں، جس میں کافی حد تک آپ لوگ کامیاب بھی رہیں گے، کیونکہ بیسیکلی ویسٹرن اسٹرالوجی کے مطابق آپ لوگوں کے رولنگ پلانٹ کا شرف بھی آ رہا ہے، وہ اپنے شرفی درجات سے بھی گزرے گا، تو ڈیفینیٹلی آپ لوگوں کو کافی حد تک فوائد بھی دلائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم لوگ دیکھیں تو آپ لوگ ابتدائے ماہ میں دوسرے 7ویں کا جو مشترکہ حاکم ہے، چوتھے نحس کران کے سبب مالی لین دین میں، زمین جائیداد میں، پراپرٹی میں اور نئی انویسٹمنٹ سے تھوڑا سا رکے رہیں۔ اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ لوگ اپنی گھر کی شفٹنگ کریں، تعمیر و ترقی یا تزئین و آرائش کریں، تو اس اعتبار سے بھی آپ لوگوں کو بیسیکلی پہلے 14 دن کم سے کم رک جانا چاہیے، اور 15 کے بعد چیزوں کو فائنلائز کریں گے تو معاملات زندگی آپ کے لیے خوشبخت رہیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم لوگ دیکھیں تو شراکتی معاملات، ازدواجی زندگی سے جڑے ہوئے جتنے بھی معاملات ہیں وہ بھی آپ لوگوں کے لیے پہلے ہفتے میں تھوڑا سا اضافی توجہ کے حامل رہیں گے، کیونکہ بحث و تکرار طول پکڑتی ہوئی نظر آتی ہے اور سوائے پریشانی کے آپ لوگوں کو کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ دیکھا جائے تو 18 اور 19 اپریل کو زہرہ عطارد تجدیز ہونے کی وجہ سے رشتے دوبارہ سے بہتر ہونا شروع ہوں گے، کچھ نئے عہد و پیمان زندگی میں شامل ہوں گے، کچھ نئے معاہدے ہوں گے، معاملات زندگی خوبصورت ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں، جو ماضی کی غلطیاں ہیں، کوتاہیاں ہیں، پرابلمز ہیں، یا دوسروں کے ساتھ بلا وجہ کا الجھاؤ ہے، اس کو بھی بہتر کرنے کے لیے رشتوں میں کافی حد تک خوبصورتی آتی ہوئی نظر آئے گی، اور اس پورے ہی مہینے میں آپ لوگ روحانی برکت کے طور کے اوپر جو اپنا صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا ہر منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ اسکارپینز برج اکرم، آپ لوگوں کا حاکم ستارہ مریخ 1 سے لے کے 7 اپریل تک تیسرے اپنے شرفی گھر میں آخری درجات کے اوپر رہتے ہوئے زحل سے حالت کران کے سبب اس دوران بلا ضرورت سفر سے تھوڑا سا آپ لوگ اوائڈ کریں، یہاں پر سفر کرنے سے پہلے صدقہ لازمی طور کے اوپر دیں۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں کے ذائچے میں 8 تاریخ سے لے کے اختتام ماہ تک مریخ کی چوتھے وتد الارض میں اپنی نشست برقرار و بحال رکھنے کے علاوہ آپ لوگوں کو زمین جائیداد، پراپرٹی، سواری، گھر کی تزئین و آرائش، فیملی ممبر سے جڑے ہوئے معاملات، یا پھر پراپرٹی کی خرید و فروخت کرنا، یا
आप लोग कोई एग्रीकल्चर से जुड़े हुए मामलात अंजाम दे रहे हैं या इन्वेस्टमेंट्स का सोच रहे हैं, तो उनमें काफ़ी हद तक आप लोगों को फ़वाइद मिलना, ये तमाम तर वो चीज़ें हैं जो कि आपके मसाइल को सॉर्ट आउट करवा रही हैं। इसके साथ साथ बिलखसूस फैमिली मेम्बरान के साथ आपके रिश्ते जो है उसमें मज़ीद और ज़्यादा पुख्तगी और प्योरिटी आती हुई नज़र आती है। जो कम्युनिकेशन गैप चल रहा था, जो बिला वजह की प्रॉब्लम्स थी, वो काफ़ी हद तक आप लोगों के लिए इजाफी तवज्जो जो आप लोग दे रहे हैं उसमें राहत डेफिनेटली तौर के ऊपर आपको मिल पाएगी। इसके साथ साथ अगर देखा जाए तो निस्फ माह में सादे अकबर सितारा मुश्तरी तब्दीली बरूज के सबब 5वें आ जाएगा, तो आप लोगों को औलाद से जुड़े हुए मामलात में भी खुशी दिलाएगा। औलाद की नेमत भी मिल सकती है, औलाद से जुड़े हुए मसाइल का सलूशन भी मिल सकता है। इसके अलावा औलाद से जुड़े हुए जितने भी खदशात थे, वहम वसवसे से प्रॉब्लम्स थी, वो भी काफ़ी हद तक ख़त्म होती हुई नज़र आएगी। और बिलखसूस रोमानवी ज़िंदगी में भी आप लोग या तो इजहार मोहब्बत कर सकते हैं या फिर मोहब्बत से जुड़े हुए जितने भी मामलात हैं उनमें प्रॉब्लम्स का हल मिलता हुआ नज़र आएगा। स्पेशली इन्हीं अय्याम में अगर ऐसे लोग जो कि प्राइस बॉन्ड्स में अपनी किस्मत आजमाना चाहते हैं, तो आप लोगों के लिए भी ये अय्याम काफ़ी हद तक इंशाल्लाह खुशवक्त रहेंगे। 5 और 6 अप्रैल को मरीख ज़ुहल किरान होने की वजह से थोड़ा सा गम और गुस्से को कंट्रोल करें, अदरवाइज जल्दबाजी में, बहस व मुबाहिसे में कुछ ऐसी चीज़ें अंजाम हो सकती हैं, कुछ ऐसे मामलात हो सकते हैं जिसका आप लोगों को एक काफ़ी लंबे अरसे के लिए उसके नताइज या खमियाजा को फेस करना पड़ेगा। तो कोशिश करें कि जल्दबाजी को कंट्रोल रखें, बिलखसूस 5 और 6 अप्रैल को सदका भी डेफिनेटली तौर के ऊपर ज़रूर दें। इसके साथ साथ अगर आप चाहते हैं कि आप लोगों के मकासद आप लोगों को मिलते रहें, तो वो सब्र व इस्तिकामत के साथ होगा और हालात के रुख को देखते हुए फैसला करने से होगा। इसके साथ साथ 8 और 9 अप्रैल को मरीख अतारत तजदीज बनने की वजह से काम में निखार, तेज़ी, बेहतरी, बहाली, कम्युनिकेशन गैप का खात्मा, मामलात ज़िंदगी में खूबसूरती और इसके अलावा दूसरों की नज़रों में इज्जत और तौकीर भी बढ़ती हुई नजर आएगी। इस पूरे महीने में अपने मामलात ज़िंदगी को मज़ीद खूबसूरत रखने के लिए आप लोग जो रूहानी बरकत के तौर के ऊपर सदका देंगे वो रहेगा हर मंगल वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। सेजिटेरियस बुर्जकॉस आप लोगों का हाकिम सितारा सादे अकबर मुश्तरी यकम से लेकर 13 अप्रैल तक तीसरे बैतुल अकरबा में होते हुए एक तवील क़याम के बाद आखिरी दर्जात से गुजरते हुए जाते जाते आपको अजीज़ अकारिब, रिश्तेदार, बहन भाइयों से तजदीद मरासम के मौक़े, सफ़र के इससे माली फ़वाइद का हासूल और इसके अलावा आपके हिम्मत, हौसले, तक़वियत में इजाफ़ा, मजहब, रूहानियत, फ़लाही कामों में बेहतरी या बैरून मुल्क से जुड़े हुए जितने भी मामलात हैं उनमें भी काफ़ी हद तक खुशहाली दिलाता हुआ जाएगा। इसके साथ साथ देखा जाए तो 14 से लेकर इख्तिताम माह तक तब्दीली बरूज के सबब मुश्तरी की चौथे वतदुल अर्ज में नशिस्त बहाल व बरकरार रहने की वजह से खानगी मेम्बरान के साथ या खानगी खुशहाली का बढ़ना, ज़ाती प्रॉपर्टी का हसूल, घर की शिफ्टिंग, तमीर, तज़ीन और आराइश या प्रॉपर्टी के अलावा सवारी की तब्दीली या ऐसी इन्वेस्टमेंट्स जो कि एग्रीकल्चर में हो, ट्रेडिंग में हो, आप लोगों को भरपूर फ़वाइद दिलाती हुई नजर आती हैं। फैमिली मेम्बर्स का ताउन मिल जाने की वजह से आप लोगों को खानगी खुशहाली के अलावा बहुत सारे ऐसे काम जो कि रुकावट का शिकार थे या फैमिली बिजनेस है उसमें काफ़ी हद तक प्रॉब्लम चल रही हैं, तो सोल्यूशंस आप लोगों को डेफिनेटली तौर के ऊपर मिलती हुई नजर आएगी। इवन हसूले ज़मीन, हसूले जायदाद के एतबार से भी काबिशें आप लोगों की काफ़ी हद तक इंशाल्लाह कामयाब रहेंगी। इसके साथ साथ देखा जाए तो इस दौरान किया गया कोई भी सफ़र माली तौर के ऊपर आपको काफ़ी हद तक इंशाल्लाह फ़वाइद भी दिला सकेगा। इब्तिदाई माह में दूसरे खाने माल में नहस किरान होने की वजह से थोड़ा सा माली लेन देन में आप लोगों को पहले हफ्ते में रुके रहना चाहिए, स्पेशली कर्ज देना या कर्ज लेने में भी, और माली लेन देन के अलावा आप लोगों का जो अकाउंट मेंटेनेंस है उसको भी थोड़ा सा आप लोगों को एक दफ़ा री-वेरिफिकेशन ज़रूर करनी चाहिए ताकि प्रॉब्लम्स जो हैं वो आप लोगों की सॉर्ट आउट रहे। इसके साथ साथ कोई भी फैसला करें तो उसमें कोशिश ये रखें कि दूसरों की मुशावरत ज़रूर शामिल हाल रखें, और नई इन्वेस्टमेंट्स अगर करना चाहते हैं तो आप लोग निस्फ माह के बाद का इंतखाब करें, वो आप लोगों के लिए ज़्यादा फेवरेबल रहेगा। 27 और 28 अप्रैल को अप्रैल के बिल्कुल इख्तिताम में जाके मुश्तरी अतारत तजदीस होने की वजह से हालात की मुकम्मल तस्वीर कशी करते हुए आप लोग बड़े खूबसूरत फैसले करते हुए नजर आएंगे। आप लोग अपनी ज़िंदगी में कुछ तमीरी पहलुओं को उजागर करते हुए नजर आते हैं जो कि आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह मजबूत है, और स्पेशली तलीम के से जुड़े हुए मामलात या फिर तलीम के अलावा बैरून मुल्क इन्वेस्टमेंट या बैरून मुल्क सफ़र से जुड़े हुए मामलात, उनमें भी काफ़ी हद तक आप लोगों की दिलचस्पियाँ बढ़ जाएंगी। इस पूरे ही महीने में आप लोग रूहानी बरकत के तौर के ऊपर जो अपना सदका देंगे वो सदका आप लोगों का रहेगा हर जुमेरात वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी जर्द रंग की चीज़ का। कैप्रिकॉर्न बुर्ज कैप्रिकॉर्नियंस आप लोगों को हाकिम सितारा ज़ुहल यकम से लेकर 29 अप्रैल तक ताले बिल्कुल आखिरी दर्जात
ہونے کے سبب اس ماہ کے پہلے ہفتے میں تالے میں نحس کیران بھی ہو رہا ہے، تو اس وجہ سے قوت فیصلہ جو ہے آپ لوگوں کی تھوڑی سی متاثر ہے۔ ذہنی مسائل، بلا وجہ سوچوں کا الجھاؤ، خیالات کا منتشر رہنا، تھوڑا سا چیزوں کو سمیٹنے کی کوشش کریں، اور یہ تبھی ہو جائیں گے جب آپ لوگوں کی زندگی میں چند ایک مخلصین شامل ہوں، بزرگ ہوں، اور آپ ان سے وقفہ وقفہ سے مشاورت کرتے رہیں، کیونکہ مسائل تفکرات سے حل نہیں ہوں گے۔ مسائل کے حل کرنے کے لیے آپ لوگوں کو تھوڑا سا اپنے ہمت، حوصلے کو، تقویت کو بہتر کرنا پڑے گا، اور دوسروں سے مشاورت کرنی پڑے گی۔ اس کے علاوہ دیکھا جائے تو خانگی معاملات میں بھی آپ لوگوں کو اپنے فیملی ممبرز کی خواہشات کا احترام لازم رکھنا پڑے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے ایسے روابط، ایسی وابستگیاں جو کہ بیسیکلی آپ لوگوں کے فیملی ممبر کے علاوہ آپ کے عزیز و قارب کے ساتھ ہیں، آپ لوگوں کے حلقہ احباب کے ساتھ ہیں، آپ لوگوں کے سوشل لنکس کے اعتبار سے ہیں، تو ان کی بھی ایسی ذمہ داریاں جو کہ آپ کی ذات کے اوپر عائد ہوتی ہیں، وہ آپ لوگوں کو کافی حد تک ممکنات میں سے پورا کرنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ دیکھا جائے تو نصف ماہ میں خانہ مال میں سعد اکبر ستاروں کی نشست مالی مسائل کا تو سلوشن دلائے گی آپ کو، آپ لوگوں کی مالی وسائل یا مالی معاملات میں وسعت دلاتی ہوئی نظر آتی ہے، کچھ نئے مواقع زندگی میں فراہم کرے گی کہ آپ لوگوں کو فائنینشلی طور کے اوپر بینیفٹس مل سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو غیبی طور کے اوپر مدد ملتی ہوئی نظر آتی ہے، جس میں آپ کا کریئر، کاروبار، روزگار، چاہے ملازمت ہو، چاہے بزنس ہو، چاہے مشترکہ طور کے اوپر ہو، مالی طور کے اوپر فوائد آپ لوگوں کو ڈیفینیٹلی طور کے اوپر مل پائیں گے۔ اس کے ساتھ 5 اور 6 اپریل کو دیکھا جائے تو زحل مریخ کیران بننے کی وجہ سے بلا وجہ جذباتی فیصلے، بلا وجہ کا سٹریس، ڈپریشن، یا پھر بلا مقصد کچھ چیزوں کو انجام دے دینا، تو کوشش کریں کہ ان 2 ایام میں آپ لوگ رکے رہیں، 5 اور 6 اپریل کو، اور اس دوران ڈیفینیٹلی طور کے اوپر کوئی صدقہ ضرور دیں تاکہ آپ لوگوں کا سٹریس لیول جو ہے وہ کم سے کم رہے اور آپ لوگ کانفیڈنٹ فیل کریں۔ اس کے ساتھ 7 اور 8 اپریل کو زحل عطارد تجدید ہونے کی وجہ سے آپ لوگوں کی کوشش یہ رہے گی کہ مسائل کا عملی طور کے اوپر سنجیدگی سے کوئی ایک لانگ رن میں حل نکالا جا سکے، تاکہ ایک طویل المیعاد چیزیں جو ہیں وہ آپ لوگوں کی زندگی میں پرسکون رہیں، سارٹ آؤٹ رہیں، تو معاملات زندگی آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک خوشبخت ہو سکیں۔ اس کے علاوہ 13 اور 14 اپریل کو زحل شمس تجدید بننے کی وجہ سے محدود روابط میں کامیابی، صبر و استقامت سے کافی حد تک کامیابی، اور اس کے علاوہ جو بھی چیزیں آپ لوگ فیوریبل رکھنا چاہتے ہیں اپنی زندگی میں، اس کو آپ لوگوں کو استقامت کے ساتھ لے کے چلنے کا، جز وقتی چیزیں جو ہیں وہ آپ لوگوں کو اتنا زیادہ فیوریبل نہیں مل پائیں گی۔ 24 اور 25 اپریل کو زحل عطارد تربیع ہونے کی وجہ سے سوچ کو تھوڑا سا آپ لوگوں کو مثبت رکھنے کی کوشش کرنی ہے، تعمیری پہلوؤں کو زندگی میں اجاگر رکھنے کی کوشش کریں، کیونکہ تھوڑی سی لمیٹیشنز ہیں، تنگ نظری ہے، یا بلا وجہ منفی رجحانات کی طرف، یا بلا وجہ کانفیڈنس لیول، مورائل آپ لوگوں کا لو ہو سکتا ہے، تو کوشش کریں کہ ان 2 ایام میں آپ لوگ صدقے کے ساتھ کوئی بھی پازیٹیو ایکٹیویٹی اپنی زندگی میں ضرور شامل رکھیں، تاکہ آپ لوگ مورلی طور کے اوپر ایکٹیو رہیں، مثبت رہیں، پازیٹیو رہیں، اور اس پورے ہی مہینے میں روحانی برکت کے طور کے اوپر آپ لوگ جو اپنا صدقہ دیں گے، وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا ہر ہفتے والے دن حسب توفیق کسی بھی بلیک کلر کی چیز کا۔ ایکویرینز برج دل، آپ لوگوں کا حاکم سردار زحل یکم سے لے کے 29 اپریل تک 12ویں ایک طویل قیام کے بعد تبدیلی بروج سے پہلے اپنے آخری درجات میں 12ویں نحس گھر میں ابتدائے ماہ نحس کیران کی صورت میں زندگی میں ایسے لوگ جو کہ آپ کے لیے صحیح نہ ہوں گے وہ آپ کی زندگی سے نکل جائیں گے۔ تو اس مہینے میں سٹارٹنگ سے ہی اگر کوئی لوگ آپ کی زندگی سے نکل جاتے ہیں، محدود ہو جاتے ہیں، تو آپ لوگ ذہن میں یہ چیز رکھیں کہ یہ وہی لوگ ہیں جو کہ آپ کے لیے صحیح نہیں تھے، اور آپ کا وقت، پیسہ اور ایموشنلی طور کے اوپر آپ کو یوز کر رہے تھے۔ تو کچھ لوگوں کا نکل جانا آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک خوش بخت ہے، تو آپ لوگوں کو شکر کے نوافل جو ہیں وہ ضرور بچا لانے چاہیے کہ رمضان کی برکت کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کی زندگی میں حاسدین کی کمی ہو رہی ہے۔ اس کے علاوہ دیکھا جائے تو آپ لوگوں کے اخراجات کافی حد تک کم ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں، مالی مشکلات آپ لوگوں کی زندگی میں بہتر ہو جائیں گی۔ سوچ میں استقامت اور مثبت پہلو شمار رکھنے کے لیے آپ لوگوں کو تھوڑا سا مذہبی اور روحانی مشاغل میں اپنی دلچسپیوں کو بڑھانا چاہیے، تاکہ منفی رجحانات کم سے کم رہ سکیں، آپ لوگ ویک ڈیسیژن میکنگ سے محفوظ رہ سکیں، اور روحانی برکت زندگی میں شامل ہونے کی وجہ سے آپ لوگ اپنے آپ کو کانفیڈنٹ فیل کریں، آپ لوگ حساسیت سے باہر نکل آئیں۔ اس کے علاوہ دیکھا جائے تو سوچ میں مثبت پہلوؤں کے علاوہ آپ کو سٹریس، ڈپریشن کو بھی کم کرنا ہے، اور یہ تبھی ممکن ہو پائے گا جب آپ کی زندگی میں کچھ مخلصین شامل ہوں، آپ لوگ وقفہ وقفہ سے ان سے اپنی چیزوں کو شیئر کرتے رہیں، مشاورت کرتے رہیں، اور دوسروں کے فیصلوں کو اپنی زندگی میں شامل رکھیں، کیونکہ آپ لوگ کی طبیعت میں تھوڑی سی حساسیت برقرار ہے، چھوٹی چھوٹی چیزوں کو آپ لوگ بہت زیادہ اپنے اوپر حاوی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، جس وجہ سے شاید فیصلہ کرنے کے ٹائم کے اوپر بالکل ایٹ دا اینڈ آپ سے فیصلے جو ہیں وہ معیاری نہ ہو پائیں، تو دوسروں کے فیصلوں کو اپنی زندگی میں جگہ دیں، معاملات زندگی آپ کے خوش بخت رہ سکتے ہیں۔ 5 اور 6 اپریل کو زحل مریخ کیران ہونے کی وجہ سے بلا وجہ سٹریس کا بڑھ جانا،
مزید کچھ غلط فیصلے ہو جانا یا جلد بازی میں غصے میں کچھ ایسے اقدامات یا کچھ ایسے الفاظ کہہ جانا جو دوسروں کی دل شکنی کر سکتا ہے. تو کوشش کریں کہ آپ لوگ ان 2 ایام میں، ہفتے کے پہلے جو یہ 2 ایام ہیں، اس میں بہت زیادہ احتیاط کریں. روحانی برکت کے لیے صدقہ ضرور دیں، اپنے الفاظ کو روکے رکھیں اور خاموشی اور درگزر سے کام لیں گے تو معاملات زندگی آپ لوگوں کے لیے بہتر رہے گی. اس کے علاوہ 7 اور 8 اپریل کو زحل عطارد تسدیس ہونے کی وجہ سے آپ لوگوں کی سوچ پریکٹیکلی طور کے اوپر ڈیولپ ہونا شروع ہو جائے گی. آپ لوگ مسائل کو یقینی طور کے اوپر حل کرنے کے لیے بڑی سنجیدگی کے ساتھ، آپ لوگ دوسروں کی مدد کے ساتھ اپنی زندگی کو بہتر بنانے کی کوشش کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو معاملات زندگی خوشبخت ہونا شروع ہو جائیں گے، سوچ میں پختگی آنا شروع ہو جائے گی، میچورٹی لیول آپ لوگوں کا انکریز ہوگا، جس سے بہت سارے مسائل آپ کی زندگی میں آٹومیٹکلی طور کے اوپر سلجھنا شروع ہوں گے. اس کے علاوہ 13 اور 14 اپریل کو دیکھا جائے تو شمس زحل تسدیس ہونے کی وجہ سے آپ لوگ لمیٹیشنز میں رہتے ہوئے کامیابی سمیٹتے ہوئے نظر آئیں گے. آپ لوگوں کا عزت، وقار، رتبہ بحال ہوتا ہوا نظر آئے گا. آپ اپنے سوشل لنکس کو گرو کر پائیں گے. اور اس کے علاوہ 24-25 اپریل کو زحل عطارد تسدیس یا تربی بننے کی وجہ سے تھوڑا سا آپ لوگوں کو روحانی تدارک اپنی زندگی میں پہلے ہفتے میں، مہینے کے اور آخری ہفتے میں لازمی طور کے اوپر شامل رکھنے چاہیے تاکہ آپ لوگ منفی اثرات سے زیادہ محفوظ رہ سکیں اور آپ لوگوں کی سوچ میں مثبت پہلو اجاگر ہوں، تعمیری پہلو اجاگر ہوں. تو یہ پورا مہینہ آپ لوگوں کے لیے پہلا ہفتہ اور آخری ہفتہ احتیاط طلب ہے، اور درمیان والے جتنے بھی معاملات ہیں وہ آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ میچورٹی کے حامل ہیں اور مثبت پہلو ترتیب پاتے ہوئے نظر آتے ہیں. اس پورے ہی مہینے میں آپ لوگ روحانی برکت کے طور کے اوپر اپنا جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا. پائسز برج حوت. پائسز آپ لوگوں کا حاکم ستارہ مشتری ایک طویل عرصہ 12ویں گھر میں قیام کے بعد 14 اپریل سے تالے حالت عروج میں آ جائے گا، جس کے سبب آپ لوگوں کی خود اعتمادی، ذہنی تقویت ملے گی، خود اعتمادی بحال ہوگی، سوچ میں مثبت پہلو شمار ہوں گے، حساسیت سے آپ لوگ باہر نکل آئیں گے. آپ لوگ اپنی زندگی میں کچھ نئی چیزوں کو شروع کرنے کے بارے میں جو پلاننگز کر رہے ہیں اس کو عمل پیرا آپ لوگ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ لوگوں کے ایسے خدشات، ایسی چیزیں جو کہ بلا وجہ چل رہی تھی آپ کے ذہن میں، آپ لوگ نہ صرف ان کو ختم کریں گے بلکہ اپنی زندگیوں میں کچھ نئی چیزوں کو اڈاپٹ کرنے کی طرف آئیں گے. آپ لوگ اپنی زندگی میں مثبت پہلوؤں کو ترتیب دیتے ہوئے نظر آتے ہیں. اس کے علاوہ کچھ ایسی سوچیں جو کہ بلا وجہ ماضی میں آپ کے ذہن میں جنم لے رہی تھی، آپ لوگ نہ صرف ان کو روکیں گے بلکہ آپ لوگ ایک انرجیٹک بیہیویئر جو ہے اپنے اندر محسوس کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، جس سے کچھ نئی چیزیں زندگی میں شمار رہتی ہوئی نظر آئیں گی. مالی طور کے اوپر مشکلات کو حل کریں گے. آپ لوگ دوسروں کے ساتھ اپنے لنکس کو بہتر کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. سوشلی طور کے اوپر کافی حد تک ایکٹیو و متحرک نظر آتے ہیں، چاہے وہ آپ کے رشتہ دار ہوں، چاہے بہن بھائی ہوں، چاہے دوست احباب، چاہے آپ لوگوں کے کولیگز، چاہے آپ لوگوں کے ساتھ شریک کار جس کے ساتھ آپ مل کے کام کر رہے ہیں. ہر طرح کے رشتوں کو آپ لوگ اپنی زندگی میں بہتر کرنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ آپ لوگ چاہیں گے کہ اس مہینے میں جیسے ہی آپ لوگوں کا رولنگ پلانٹ صحیح ہو رہا ہے آپ لوگ ذہنی سکون جو ہے اس کو اپنی زندگی میں اچیو کریں. تو ذہنی سکون کی آپ لوگ کیفیت کو حاصل کرنے کے لیے بہت ساری اپنی زندگی میں ایسی تبدیلیاں کریں گے جو کہ آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ مثبت شمار ہوں گی. اس کے ساتھ ساتھ خانگی افراد کا بھی تعاون رہے گا جو کہ رکے ہوئے کاموں کو بحال کرتے ہوئے نظر آتا ہے. جبکہ ابتدائے ماہ سے دوسرے اور 9ویں کا مشترکہ حاکم 11ویں حالت کران میں ہو تو اس دوران تھوڑا سا نئی سرمایہ کاری، اسٹاک ایکسچینج میں انویسٹمنٹس یا فارکس ٹریڈنگ کے حوالے سے آپ لوگ کوشش کریں کہ تجربات زیادہ مفید نہ ہو تو آپ لوگ تھوڑا سا محتاط رہیں اور لین دین کے معاملات میں تھوڑی سی احتیاط برتیں، کیونکہ یہ ایک ایسا نحس کران ہے جس میں آپ لوگ بلا وجہ دوسروں کے کہنے میں آ کے یا پھر آپ لوگ تھوڑا سا اوور کانفیڈنٹ ہو کہ کچھ ایسی انویسٹمنٹس کر سکتے ہیں جو کہ پونزی سکیمز میں ہوں یا پھر کچھ ایسی سکیموں میں ہوں جن کا کوئی بیسیکلی بیس نہیں ہے. تو کوشش کریں کہ کوئی ایسی انویسٹمنٹس نہ کریں جو کہ رسک ٹیکنگ ہو. اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کا یہ پورا ہی مہینہ اگر ہم لوگ دیکھتے ہیں تو بالخصوص بالکل اختتام میں جا کے 27 اور 28 اپریل کو مشتری عطارد تسدیس بننے کی وجہ سے حالات کی مکمل تصویر کشی کرتے ہوئے آپ لوگ اپنی زندگی میں کچھ ایسے مثبت اقدامات ترتیب دیں گے یا کچھ ایسے مستحکم فیصلے اپنی زندگی میں شمار کرتے ہوئے نظر آتے ہیں جس سے اوورال آپ کا نہ صرف یہ مہینہ بلکہ اگلے آنے والے بھی 2 سے 3 مہینے زندگی میں کافی مثبت رہتے ہوئے نظر آتے ہیں. چیزوں کو پلان آؤٹ کرتے ہوئے نظر آئیں گے اور اس پورے ہی مہینے میں
आप लोगों का रोलिंग प्लैनेट क्योंकि मजबूत पोजीशन पे आ रहा है, तो आप लोगों की सोच में मुस्बत पहलुओं को तामीर और तरतीब देता हुआ नजर आता है, जिस वजह से आप अपने करियर, कारोबार, रोजगार, मुलाजमत, अपनी जमीन जायदाद, प्रॉपर्टी, सवारी के जितने भी मसाइल हैं, प्रॉब्लम्स हैं, उनको बड़ी खूबसूरती के साथ हल करने की काबिलियत बनाए हुए नजर आते हैं। इस पूरे ही महीने में आप अपनी मामलात जिंदगी को मजीद और ज्यादा खूबसूरत बनाने के लिए और फाइनेंशियली तौर के ऊपर स्टेबिलिटी को हासिल करने के लिए जो रूहानी बरकत के तौर पर सदका देंगे, वो सदका आप लोगों का रहेगा हर मंगल वाले दिन हस्बे तो किसी भी लाल रंग की चीज का। मेरे आज के इस प्रोग्राम से, जो कि पूरे महीने का था, पूरे माह अप्रैल का था, रमज़ान अल मुबारक की बासादत घड़ियों का था, उम्मीद है कि आप लोगों ने पूरे महीने को बड़ी खूबसूरती के साथ प्लान आउट करेंगे, रूहानियत के साथ, इबादत के साथ आप लोग प्लानिटरी एस्पेक्ट्स की खूबसूरत सादतों को भी एंजॉय करेंगे। स्पेशली शरफ़ शम्स की जो बासादत घड़ियाँ आ रही हैं, उनमें अलवा बनवाएं या फिर कुरानी तौर के ऊपर आप लोग नकूश खुद बना सकते हैं। खुद नहीं बना सकते तो कुरानी आयात या वज़ाइफ या सूरतें खुद से पढ़ सकते हैं, ताकि आप लोगों की इज्जत, रुतबे और दूसरों की नज़रों में आपकी वक़्त में इजाफा हो। बहुत सारी दुआओं के साथ इजाज़त दीजिएगा। आप मुझे दुआ में याद रखें। इंशाअल्लाह बशर्ते ज़िंदगी आप लोगों से फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।